बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के ज़रिए बरकरार रह सके। नाज़रीन कराम, एक मरतबा फिर से पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान मौजूद इंटरनेशनल बॉर्डर, जिसे ड्यूरेंट लाइन भी कहा जाता था, जहां पर बाड़ लगाने का अमल भी जारी है और एक डेढ़ महीना कबल इसी बॉर्डर के ऊपर बाकायदा तौर पर अफ़गान तालिबान के और अमारात इस्लामी के कमांडर से लेकर मकामी जंगजुओं ने पाकिस्तान के साथ कुछ कशीदगी भी बढ़ाई। उसके बाद एक खामोशी आई, लेकिन अभी हालिया पाकिस्तान की अफवाज की जानिब से कुनड़ में की गई कार्रवाई के बाद एक इंतहाई अलार्मिंग वीडियो और तालिबान के कमांडर का एक बहुत बड़ा ऐलान सामने आया है। इस सब के अंदर भारी असलहा, टैंक, गोला बारूद अफ़गान तालिबान और अमारात इस्लामी की जानिब से पाक अफ़गान बॉर्डर पर ना सिर्फ मुंतकिल किया गया है, ना सिर्फ उस हवाले से डिटेल्स हैं, बल्कि इस सब के अंदर पाकिस्तान की फ़ौज को भगाने, पाकिस्तान का परचम उतारने और पाकिस्तानी चौकी पर कब्ज़ा करने के हवाले से दावे और बहुत बड़े क्लेम्स जो हैं वो इनके कमांडर्स की तरफ से सामने आ रहे हैं। और इस सब के अंदर क्या इस वक्त माहौल बन चुका है कि अफ़गान तालिबान और पाकिस्तान के दरमियान एक बड़ी झड़प हो सकती है और इस मरतबा मामला बाढ़ का भी नहीं लग रहा। और जिस तरह की बातें की गई हैं पंजाब तक लेने की, ये बड़ी अलार्मिंग। मैं वीडियो आपके सामने रखूँगा, ये वीडियो पश्तो में है, इसकी ना सिर्फ अंग्रेज़ी ट्रांसलेशन, ताकि पूरी दुनिया के सामने भी केस जो है वो बिल्कुल क्लियर हो जाए, बल्कि मैं इसका उर्दू तर्जुमा जो है वो भी आपके सामने रखूंगा। और हम इस वीडियो पर बड़ी देर से काम भी कर रहे हैं और इस पूरे मामले के अंदर ये रुख अब क्या रंग इख्तियार करेगा, ये पूरा मामला ये किस जानिब को जा रहा है और ये ऊंट किस करवट बैठ सकता है, इस पर भी गुफ्तगू की जाएगी। नाज़रीन कराम, सबसे पहले आप इस वक्त का जो माहौल है वो समझ लें। अफगानिस्तान की सरजमीन जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ विदाउट अ डाउट इस्तेमाल हो रही है। वहाँ पर बिलखुसूस दाइश खरासान जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ है, लेकिन तालिबान उन्हें भी अपना दुश्मन समझते हैं। तो दाइश खरासान का जो मसला है वो एक कॉमन एनिमी का है और उस पर पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान कोई तनाज़ा नहीं। इसके अलावा आ जाते हैं BLA BLF जैसी बलोचों की दुश्मन दहशतगर्द तंजीमें, वो गैर मकामी हैं, वो वैसे ही वहाँ से भाग गए और उनके 20-25 लोग तालिबान की इंटेलिजेंस ने गिरफ्तार भी किए पंजगोर और नोशकी वाले वाक़े के बाद कि वो वहाँ से उनसे राब्ते में थे। वो भी इतना बड़ा इशू नहीं है। असल इशू है TTP का, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, जो कि पाकिस्तान का नंबर 1 दुश्मन दहशतगर्द गिरोह है। और इस वक्त जो माहौल है वो ये है कि इनके जो मकामी कमांडर्स हैं, जो कि पाकिस्तान के साथ इनके मुत्तसिल सूबे हैं, जिनमें कुनड़, हलमंद, नंगरहार, ये तमाम तर वो जो पाकिस्तान के करीबी इलाके हैं, वहाँ पर TTP के जंगजू अपनी फैमिलीज़ के साथ, अपने ख़ानदानों के साथ बसते हैं। अब उनके फैमिली टर्म्स भी हैं और बहुत से ऐसे भी हैं जिनके एक ही फैमिली के कुछ लोग अमारात इस्लामी के जंगजू हैं और कुछ लोग जो हैं वो TTP के जंगजू हैं। इसलिए जो काबुल के अंदर बैठी रिजीम है उनका भी मुकम्मल कंट्रोल अपने पाकिस्तान के साथ बॉर्डरिंग सूबों के ऊपर नहीं है। यही मामला हुआ जब पहली मरतबा इनके एक इंटेलिजेंस चीफ ने पाकिस्तान के खिलाफ बात की, पाकिस्तान के बारे में घटिया बातें की, खड़े होकर मुल्ला याकूब, मुल्ला उमर के साहबजादे बॉर्डर पर गए, उन्होंने कहा किसी ने ऐसा कुछ नहीं करना। उसके बाद पै दर पै 4-5 वाक़यात हुए, फिर जाकर उन्होंने कहा कि अब खबरदार यहाँ पर कोई वीडियो बनी, किसी ने कोई बयान दिया। लेकिन अब ऐसा महसूस हो रहा है कि मुल्ला याकूब और काबुल में बैठी जो अमारात इस्लामी की हुकूमत है वो भी मुकम्मल तौर पर अपना कंट्रोल खो चुकी है। मुईद यूसुफ जो है पाकिस्तान के कौमी सलामती के मुशीर, जब वो अफगानिस्तान गए तो बड़ा क्लियर मैसेज दिया गया। अब तालिबान के लिए अगर हम न्यूट्रल होकर देखें तो तालिबान इस वक्त ना सिर्फ अब मुकम्मल तौर पर हुकूमत करने में नाकाम है, बल्कि उन्हें बहुत से चैलेंजेस का सामना है। दाइश खरासान एक बहुत बड़ा चैलेंज है, बल्कि अभी अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट आई है कि दाइश से ज़्यादा TTP के जंगजू अफगानिस्तान में मौजूद हैं। दाइश के 2 से 3 हज़ार है, TTP के 3 से 5 हज़ार के दरमियान जंगजू हैं। तो अब ये तालिबान जो हैं वो किसी भी सूरत उनसे फड्डा करने के मूड में नहीं है कि वो अपनी हुकूमत वैसी नहीं उनसे चल रही, आपसी फड्डे इतने हैं। तो इस सब के अंदर पाकिस्तान ने कहा ठीक है,
آپ کی مجبوری ٹھیک ہوگی, آپ کی مجبوری تو اپنی جگہ درست ہے کہ آپ نہیں لڑ پا رہے, آپ نے اپنی حکومت کو ابھی مستحکم کرنا ہے, آپ ہمیں بتائیں, ہم کارروائیاں کریں گے. اس کے بعد پھر 5 پاکستانی فوجی جوانوں کو افغان ٹیریٹری سے شہید کیا گیا, وہاں سے حملہ کر کے. یعنی اتنا اگر آپ کا بارڈر پر ہولڈ ہے, اتنی آپ کے دعوے ہیں, تو آپ اپنے بارڈر کو محفوظ بنائیں, پھر پاکستان تو جواب دے گا. اور یہی ہوا. ابھی ریسنٹلی انہوں نے پھر ویسا حملہ کرنے کی TTP نے کوشش کی. ہم نے پہلے سے اپنی آرٹلری وہاں پر سیٹ کی ہوئی تھی, انٹیلیجنس ہمارے پاس انفارمیشن تھی, پریسیجن اٹیکس کی ہم نے TTP کے ٹھکانے تباہ کر دی اپنی ٹیریٹری میں رہ کر. ہم تو آپ کی ٹیریٹری میں نہیں گئے اور ہم نے کوئی پہل بھی نہیں کی, ہم نے تو جوابی حملہ کیا, ہم نے تو اپنا دفاع کیا, ہم نے تو سیلف ڈیفنس کیا. ہمارے اوپر حملہ ہو رہا تھا آپ کی ٹیریٹری سے, ہم نے وہ حملہ ناکام بنا دیا. اس سب کے اندر ظاہری بات ہے افغان طالبان بھی اس پر خاموش رہے. البتہ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ بہت بڑا ایک رسپانس آنا چاہیے, طالبان کی تو سورینٹی ہو گئی, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. البتہ دیٹ از ناٹ دا کیس, کیونکہ چور کی داڑھی میں تنکے کے مصداق وہ کس منہ سے کہتے کہ آپ نے TTP کے لوگوں کو کیوں مارا. تو پھر دنیا پوچھتی کہ آپ نے TTP کے لوگوں کو اجازت کیوں دی کہ وہ اپنی آپ کی سرزمین سے پاکستان کے اوپر اٹیک کر سکیں. تو آپ کا جو سب سے بڑا وعدہ ہے کہ آپ کی ٹیریٹری کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی, وہ وعدہ تو آپ وفا کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہیں. آپ تو ایک فیلڈ ریاست کے طور پر سامنے آ رہے ہیں, اور آپ کا تو ریٹ آف دی اسٹیٹ ہی نہیں ہے, آپ کی اپنی ریاست کی یہاں پر کوئی ریٹ نہیں ہے. اب اس سب کے اندر ناظرین کرام 2-3 اس طرح کے واقعات بھی آپ کو یاد ہوگا رپورٹ ہوئے کہ پاکستانی فوجی جو ہیں وہ وہاں پر اپنا جو پیٹرولنگ کر رہے تھے, افغان طالبان کے لوگ ہیں, انہوں نے کہا آپ ہماری ٹیریٹری میں, آپ یہاں سے چلے جائیں, آپ کو ہم بٹھا لیتے ہیں. پاکستان کے فوجیوں کے جو SOPs ہیں وہ بھی بدلے گئے ہیں, انہیں بتایا گیا ہے کہ کس طرح سے ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرنا ہے. یہ ایک پروفیشنل آرمی نہیں ہے, یہ ایک وہ اس طرح سے رینکس اور اوپر پھر ترقیاں کر کے تو آئے نہیں ہوئے. یہ تو ایسے ہی ہے کہ ایک نوجوان ہے 25 سال کا, اسے کہا کہ تم آج کے بعد ڈپٹی کمشنر ہو, اور ایک 25 سال کا ایک اور نوجوان, اس نے اچھی جنگ لڑ لی, اس نے اچھے لوگ مار لیے, تو اسے کہہ دیا تم انٹیلیجنس چیف ہو. 30 سال کے لڑکے کو کہہ دیا تم ڈپٹی چیف ہو. تو اس طرح کے معاملات ہیں, کوئی ایک پروفیشنلزم تو آرمی کے اندر ہے نہیں. اب وہ اپنی ایک پروفیشنل آرمی اس لیے بنا رہے ہیں نا کہ ان کے پاس ایک چیز ہے ہی نہیں. اس سب کے اندر ایک بہت ہی الارمنگ ویڈیو سامنے آ رہی ہے, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اچھا الزام یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان کی فورسز آئیں اور انہوں نے اسلامک ایمریٹ آف افغانستان کا جھنڈا اتارا اور اپنا جھنڈا لگایا, جس پر انہوں نے بعد میں اپنا جھنڈا لگایا. اس حوالے سے میں پہلے آپ کے سامنے یہ ویڈیو چلا دیتا ہوں. اس ویڈیو کے نیچے انگریزی جو ٹرانسلیشن ہے وہ بھی میں نے کروا کے آپ کے سامنے رکھی ہے, پھر میں اردو میں بھی آپ کے سامنے بتاتا ہوں کہ یہ آخر کہہ کیا رہے ہیں اور یہ پورا معاملہ ہے کیا, اور اس میں اب پاکستان اور افغان طالبان کے تعلقات کس طرف کو جا رہے ہیں. یہ کنفیوژن کیا ہے, کبھی ٹھیک کبھی خراب, یہ آخر ہو کیا رہا ہے. یہ دھوپ چھاؤں کا موسم جو ہے یہ کب ٹلے گا اور کوئی چیز کلیئر ہوگی, اور یہ گرے سے زون میں ہے, نہ بلیک اور وائٹ میں تو ہے نہیں. تو اس سب میں آپ پہلے یہ ویڈیو دیکھیں. الحمدلله دغه د افغانستان اسلامي امارت قوي او بهادر ځوانان دلته راغلي دي, پاکستانیان مردګوان شاته تښتېدلي دي, دغه ځای را پرېښود انشاءالله. دغه زمریان مونږ سره شته, دعا د خدای پر زور چې دا وطن دا شاه زلمي لري که خدای کول, او انشاءالله دا زموږ خپل خاوره دی. اټک به ورشکه نیسو, پېښور به ورشکه نیسو, پنجاب به ورشکه نیسو. دوی ته به هغه پخوانی درس ورکوو چې احمدشاه بابا ورکړی و, او انشاءالله په فضل د خدای. زر د باندې بس دغه د ملګرو د افغانستان د پاکستان په لومړی کرښه اولنی موټر, او زه ورسره پیاده کمانډوي عسکر یم, او ټولو خوشمیشتو ته ډاډ او اطمینان ورکوم چې مونږ هېڅکله داسې خلکو ته اجازه نه ورکوو چې زمونږ د افغانستان په خاوره باندې بیا یرغلګر وکړي. دغه دی دا هغه مټه ده په یاده چې تاسو وینئ, تقریبا د زموږ امارت بیرغ و پاکستانیانو رسلول او موږ راغلي وو. هغه خیرنۍ درېیمه مټه هغه څپر چې برېښي هغې ته اوس تښتېدلي دي. ښه امنیتي ناست دي مونږ ورسره الحمدلله, ښه امنیتي ناست یو. دغه د انشاءالله ما جنګ ته ښه مورچه جوړه کړې ده, او موټر هم راسره ده, دغه ملګري نور هم دي. دغه ټانک ده او دا زیرکوش ټانک ده ملګرو. انشاءالله ډېر ښه قوي او اطمینان یو انشاءالله. دغه عجایب به تر نیسو, مونږ د ترمخو پنجابیانو ته اجازه نه ورکوو. که څنګه ده کري صاحب, انشاءالله تعالی او دا ستا زامن دي دلته موږ باندې 240 دولت نه دي توانېدلي چې کامیابه شي. دوی خو بیخي را باندې نه کامیابېږي د خدای په زور, ولې چې موږ ایمان ډېر قوي دی. بیا خاوره چې دی د ناموس حیثیت لري, پر ناموس او پر خاوره موږ خامخا قرباني ورکوو. او دا مار و ملاخ چې دلته تاسې وینئ, دا خو هېڅ وخت زموږ ځوانانو زموږ افغانانو په مخ کې ټینګېدی نه شي. که دوی غیرت درلودی موږ باندې اوس خورې ورته وایي ټانګان شاته کړه مخته کړه, دوی ولاړ منطقه اعلان کړه. داسې جنګ ورباندې شروع کړو, که خدای کول مازدیګر لمونځ به اټک کې کوو. او بالکل همداسې خبره ده. بس ملګرو, ما ډېر افسوس او ارمان کاوه د پاکستان په کرښه باندې, د افغانستان په خاوره باندې د افغانستان له دښمن سره
सीना पुसीना। जी तो नाज़रीन इकराम, आपने ये सुना ये क्या कह रहे हैं। सबसे पहले तो पाकिस्तानी फ़ौज के लिए बड़े अजीबो गरीब और घटिया अलक़ाबात जो हैं और पिम्प का लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल किया कि वो फ़ौज जो है वो यहाँ से गई है और हमने उनका मुकाबला किया है और हम अटक भी लेंगे, पेशावर भी लेंगे और अगर अल्लाह ने इजाज़त दी तो हम पंजाब भी लेंगे। हमारी देरीना ख्वाहिश थी, हमारा देरीना ख्वाब है कि हम यहाँ पर अपना झंडा लहराएँ और पाकिस्तान की फ़ौज के साथ जंग करें। और मैं यहाँ पर मौजूद हूँ अपने टैंक्स के साथ और टैंक्स और हथियारों के साथ हम मुकम्मल तौर पर जंग के लिए तैयार हैं। और जो इनके कमांडर है उससे भी 2-3 दफ़े से पूछा, मैं सही कह रहा हूँ ना कारी साहब? उसने कहा बिल्कुल जी इंशाल्लाह। और उसने भी स्टेटमेंट के अंदर यही बात कही कि हमारी अगली मगरिब की नमाज अगर अल्लाह ने हमें इजाज़त दी तो वो अटक में होगी और जो अहमद शाह बाबा के जिस तरह से रूल किया करते थे, इन पर हुकूमत किया करते थे, उस तरह से हम भी किया करेंगे। तो ये नाज़रीन कराम, ये इस वक्त ऑन ग्राउंड माहौल है और शुतर बेमहार की तरह हर कमांडर, हर जंगजू की अपनी फॉरेन पॉलिसी है, उसके अपने आइडियोलॉजीज़ हैं। और काबुल में बैठी रिजीम कुछ कहती है, यहाँ पर बैठी रिजीम कुछ कहती है और ऐसे लग रहा है कि हर बॉर्डर पोस्ट पर बैठा हर शख्स जो है वो अपनी पॉलिसी अमारात इस्लामी के अंदर खुद बना रहा है। और इस सब के अंदर जारी बात है कंसर्न्स रेज हो रहे हैं और पाकिस्तान की एक प्रोफेशनल आर्मी है वो इस सारे के सारे मामले में रिस्ट्रेंट का मुजाहरा भी करती है। और इस तरह से खर दिमागी या हॉट हेडेड तरीके से तो हम जाकर इनके साथ डील भी नहीं कर सकते। तो अब देखना यह है कि ये मामला किस तरफ को जाता है। इस हवाले से मजीद भी कुछ डिटेल्स हम कंफर्म कर रहे हैं, वो मैं आपके सामने इंशाल्लाह रखूँगा। अभी वेरीफाई नहीं हो पा रही, जैसे ही वेरीफाई होंगी इंशाल्लाह अगले किसी व्लॉग के अंदर आज या कल इंशाल्लाह वो अभी आपके सामने रखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह ने के बाद पाकिस्तान।